Arafah is not the day for Quran, not the day for Zadka Khairat, not a day for you know anything else except dua. ठीक है, और उसमें दुआ क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहु लहुल मुल्कु वलहुल हम्दु वहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर. एंड दिस इज द बेस्ट दुआ दैट आवर प्रॉफिट एंड द अंबिया मेड. सो हमने ना दुआ को बहुत अंडरमाइन किया हुआ है, और लोगों को बड़ा बताना जरूरी है कि दुआ कितना बड़ा वेपन है. क्यों ये वेपन है? अल्लाह ताला को नापसंद है कि आप उसे दिन गुजर जाए और दुआ ना करें. लैस शैइन अकरम वल्लाह तआला मिन दुआ. हदीस में आता है कि अल्लाह ताला को कोई चीज अकरम अजीज सर नहीं है एक्सेप्ट दुआ. लैस शैइन अअज़्ज़ु अल्लाह तआला अल्लाह तआला मिन दुआ, यानी कोई चीज अजीज नहीं है दुआ से ज्यादा. या अल्लाह मुझे लैम्बोर्गिनी दे दे, फरारी दे दे, ठीक है. हालांकि अल्लाह ताला के इल्म है अगर ये इसके पास आ गए तो ये एक्सीडेंट होगा और टांग टूट जाएगी. तो बेहतर है कि तू सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहु पढ़ता रहता और अल्लाह के में दुरूद भेजता रहता. क्योंकि तुम्हारे शेख सालिम मगासमी है ना, उनका बड़ा बेहतरीन वाकया आता है कि उनका हार्ट सर्जरी थी और वेंस ब्लॉक थी और हार्ट की कंडीशन बड़ी वो थी, तो उनको ऑपरेशन किया गया. उनका बड़े मशहूर दाई हैं सऊदी अरब के, डॉक्टर्स आए सर्जरी की और फिर वो चले गए. व्हेन दे केम बैक, जब उनको होश आया तो देखा डॉक्टर्स का पूरा पैनल और एक्स्ट्रा डॉक्टर्स बैठे खड़े हुए और दे आर डिस्कसिंग. तो उनका सब खरीद है, उन्होंने कहा कि द सर्जरी वेंट रॉन्ग, हमें वी हैव टू री डू द सर्जरी और हमें करना पड़ेगा. कहते मैं बहुत परेशान हो गया, पहले तो परेशानी थी लेकिन जब दोबारा खोलना पड़ेगा तो मैं बहुत परेशान हो गया. तो कहते हैं वो लोग चले गए अपने इक्विपमेंट्स वगैरह लेने के लिए और सर्जरी करने के लिए. तो मैं मेरे चेहरे पे ना परेशानी के असरात देख के मेरे साथ एक लेबनीज नर्स खड़ी हुई थी जो कि असिस्टेंट थी, कहती है या सालेह सल्ले अला मुहम्मद, अल्लाह के लिए दुरूद पढ़ो. तो कहते हैं कि मुझे फौरन से वो याद है, इन तुकफा हम का वो युगफ लगा दम बुक, तुम्हारी परेशानियाँ दूर हो जाएंगे, गुनाह माफ हो जाएंगे. कहते हैं मैंने दुरूद पढ़ना शुरू कर दिया हत्ता कि कहते हैं कि सुभान अल्लाह, जब वो डॉक्टर्स आए दोबारा सर्जरी करने के लिए, दे वर अमेज्ड एंड सरप्राइज्ड, उनके चेहरों पे ना अजीब सी परेशानी की. मैंने कहा खैरियत है? कहते हैं द रिपोर्ट्स आर क्लियर अल्हम्दुलिल्लाह, सब दोबारा ठीक हो गया. तो कहते हैं मुझे उस दिन यकीन आया कि दुआ कितनी इंपॉर्टेंट चीज है. हम लोग ना इसको बहुत अंडरमाइन करते हैं, हम लोग करते ही नहीं है. यानी अल्लाह कहते हैं कि जो लोग तकब्बुर करते हैं ना मेरी इबादत में, सैयद खुलून ना जहन्नम दाखिरीन, उनको मैं जहन्नम में दाखिल कर दूंगा. और ये उसके बाद कहा कि उदउनी अस्तजिब लकुम, यानी अल्लाह खुद कह रहा है क़ाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, मैं तुमसे कह रहा हूँ तुम्हें दुआ करनी है और मैं दुआ कबूल करूंगा. जो आपने आयत ना कि वाइदा साल का इबादी अन्नी, अगर हम घंटा इसको आयत खोलना शुरू कर देना, ये घंटे का एक लेक्चर है. मतलब उसमें एक दो पॉइंट बता दूं, वाइदा जब भी मेरा बंदा, यानी 9 to 5 नहीं, तहज्जुद टाइम नहीं, जब भी तुम वॉशरूम से निकले दुआ, तुम लेटे हुए दुआ कर लो, वजू नहीं है दुआ करो, वजू है दुआ करो, जहां भी हो दुआ करो. और साला का इबादी ये नहीं कहा साला मुत्तकी साला मुहसिन, मेरा बंदा है ना, क्राइटेरिया कितना नीचे ले आए कि मेरा आप मेरा बंदा हो. और हर हर गुनाहगार अब उसका बंदा है, हर शख्स जिसने जिसे गुनाह हो गई ज्यादती होगी उसका बंदा, जिसे आप दुआ करें वो जात जिंदा हो, हाजिर हो और कादिर हो. हाजिर मीन्स प्रेजेंट हो और कादिर मीन्स कुदरत रखता हो, आप उसे कह सकते हैं. अगर कोई किसी मैं कहता हूँ कि फर्ज यार काइंडली आप मेरा एक यू नो लाइसेंस बनवा दें, अगर वो कर सकता है जिंदा भी है और हाजिर भी है तो कर सकता है वो. लेकिन अगर मैं कहूँ मुझे काइंडली औलाद दे दें प्लीज, लेकिन ये नहीं कहते तू मुझे अता फरमा दे, इसमें फर्क है. आओ ये जो है ना इया का नाबुदु वइया का नस्तईन, अल्लाह की इबादत करते हैं और अल्लाह से मांगते हैं, ठीक है. तो मांगना किसी और से नहीं, दुआ हुआ इबादत, तो इबादत दुआ इबादत है. आप इबादत किसी और के लिए कर ही नहीं सकते सिवाय अल्लाह की जात के. तो चाहे वो मतलब दुआ जो अभी जो है ना तहा ने बताया वो ये कि आप किसी से ये तो कह सकते हैं मेरी हेल्प कर दो, फॉर एग्जांपल मेरा यार गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया मदद कर दो, वो मेरे सामने खड़ा हाजिर है, ठीक है, और उसके पास ये कुदरत भी है वो काम कर सकता है, तो ठीक है हेल्प कर देगा. लेकिन ऐसी ऐसी डिमांड करना जो गैब से उसका ताल्लुक है, मुझे रिज्क अता फरमा दे, मुझे औलाद नसीब फरमा दे, मेरी मेरी बिगड़ी को जो ना संवार दे, ये तो नहीं कह सकते. वसीला का भी कॉन्सेप्ट लोग समझ ही नहीं जा रहे. मतलब वसीला कहते हैं कि हम फलां के वसीले से मांग रहे हैं, ठीक है, हालांकि अल्लाह डायरेक्ट है, नहनु अक्रबु इलैही मिन हब्लिल वरीद, अल्लाह ताला तो शारिक से करीब है. तो वसीले में ना अगर हम कुरान हदीस का मुताला करें तो दो तीन चीजें आती हैं. नंबर वन इज आप अपने नेक अमाल का वसीला मांग सकते हैं कि अल्लाह मुझसे ये नेकी मैंने की, अगर तो तू समझता है कि ये मैंने तेरी रजा के लिए खालिसन की, तो मेरी दुआ कबूल कर दे. जैसे वो हदीस में आता है तीन लोग बनु इसराइल के कान में फंस गए थे, बारिश तूफान आया, उन्होंने दुआ की, लंबी हदीस है, ऑथेंटिक है. दूसरा
اللہ تعالیٰ قرآن میں خود کہتے ہیں کہ وللہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا, اللہ کے سب سے خوبصورت نام ہے, کس ذریعے دعا مانگو, اللہ کے ناموں کے ذریعے, اور تیسرا کسی نیک انسان کو جس میں کامیابی ملی دعا کیجیے گا, میرا گمان ہے بہت نیک ہوں گے, تو وہ ڈیفینیٹلی میں کہہ سکتا ہوں. لیکن یہ جو ہے نا, یہ کسی جگہ کا وسیلہ یا کسی بابے کا وسیلہ یا کسی مردے کا وسیلہ یا کسی, مطلب جو لوگ چلے گئے وہ لوگ اللہ سے مانگتے تھے, ان کو سنائی قریب سے دیتا تھا, اب جب وہ فوت ہو کر قبر میں چلے گئے تو آپ کہتے ہیں وہ 50 میل سے سن رہے ہیں وہ, تو یہ بہت بڑا. دیکھیں نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے کبھی کسی کا وسیلہ نہیں بنایا, صحابہ نے نہیں کبھی بنایا, ورنہ صحابہ نہ کہتے کہ ہمیں جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے عطا فرما دے, کچھ ایسی بات ہے. اور یہ جو بات, یہ بڑی, اس دن میں نے کل انہوں نے کہا مجھے پیارے نبی کے صدقے, میں نے کہا صحابہ نے تو کبھی یہ بات نہیں کی, حالانکہ ان کو دین کی سمجھ نہیں تھی کیا؟ اچھا لوگ پھر کتنا اچھا اس پہ کہیں تو کیا بھائی, جو دین اللہ کے نبی اور صحابہ نے دیا نا, آپ پلیز بس اس پہ رہیں انشاءاللہ, ٹھیک ہے. صحابہ نے کبھی نہیں کہا, جب اللہ کے نبی زندہ ہیں تب بھی, اور اللہ کے نبی وفات پا چکے ہیں حالانکہ قبر بالکل ساتھ تھی مبارک. اور جی صحابہ بڑے نیک لوگ تھے, آپ صحابہ سے کمپیئر کیسے, صحابہ کے مقام تک پہنچ سکتے ہیں؟ نہیں پہنچ. یہ جو سوال جواب یہ ہوتا ہے سر, آپ کو پتا ہے عمر بن خطاب نے یہی ایگزیکٹلی کیا, جب بارش نہیں ہوئی تھی نا, تو چچا کو بلایا عباس کو بن عبد المطلب, کہا کہ جب اللہ کے بھی زندہ تھے نا تو ہم انہیں کہتے تھے کہ یا رسول اللہ دعا کر رہے ہیں بارش نہیں ہو رہی, اب اللہ کے بھی وفات پا چکے ہیں تو اب چونکہ آپ کا ایک تعلق ہے اور رشتہ ہے اور آپ نیک ہیں تو آپ سے کہتے ہیں کہ اللہ سے دعا کریں, پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قبر پہ نہیں گئے, یا پھر بھی نہیں کہا کہ اللہ کے نبی کے وسیلے سے اللہ ہم دعا کر رہے ہیں. سو عقیدہ سیکھنا از ویری امپورٹنٹ, اینڈ دعا سبحان اللہ اٹس امیزنگ. مجھے ایک واقعہ یاد ہے, بڑا انٹرسٹنگ واقعہ, ٹھیک ہے, پاپ کارنز منگوا لیں. میں ایک دفعہ, مجھے لگتا ہے ویسے کہیں موٹر سائیکل بھی آئے گا آگے جا کے. نہیں, اس کا تعلق بھی دعا سے ہے, بہت بڑا تعلق ہے. اصل میں نا, ایک میں ایک دفعہ مسجد میں بیٹھا ہوا تھا اور نماز پڑھ کے فارغ ہوا تو میرے ساتھ ایک بندہ آ کے بیٹھ گیا, تو کہتا ہے کہ تسی نبی نو نہیں مندے. میں اس بندے کو نہیں جانتا, میرے ساتھ آ کے بیٹھ گیا, کہتا تسی نبی نو نہیں مندے. میں نے کہا پہچان کی ہو گیا, ٹھیک ہے, تو کہتا ہے کہ تسی نبی نو نہیں مندے جی. میں نے کہا نہیں, میں مجھے میری پنجابی تیز نہیں ایسا, تو میں نے کہا کہ اچھا بتائیے کیا مسئلہ کیا ہے, تو کہتا ہے کہ اب دیکھیں are you in your senses bro, come on bro, come on bro, تو میں نے کہا میں تو ہمیں نہیں مانتے, میں تو اتنا بڑا فتوی لگا دیا نبی کو نہیں مانتے, یار کیسی بات کر رہے ہو, تو کفر کا فتوی ہے میرے اوپر کہ تم نبی کو نہیں مانتے یار. تو میں نے کہا بھائی کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو لوگ ایسا لگتا ہے کوئی دیہاتی ساتھ میں, تو میں نے اسے کہا کہ بھائی کیوں کہہ رہے ہیں یار اس طرح سے, اتنی بڑی بات کیوں نہیں مانتے, کیا بات کہہ رہے ہیں آپ؟ کہتے نہیں آپ اس طرح نہیں مانتے جس طرح ہم مانتے ہیں. میں نے کہا آپ کیسے مانتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ ہم تو کہتے ہیں کہ نا نبی سے دعا مانگی جاتی ہے, کہ نبی سے مانگی جاتی ہے, اور ان سے ہم دعا کرتے ہیں تو وہ دیتے ہیں, اللہ سے ڈائریکٹ نہیں مانگ سکتے. مطلب اس کی پوری بات کا خلاصہ بتا رہا ہوں کہ ہم نبی سے مانگتے ہیں تو اللہ دیتا ہے, ورنہ اللہ سے ڈائریکٹ نہیں مانگتے. میں نے کہا آپ اپنی بات پہلے مکمل کر لیں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نے کہا دیکھو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے, قرآن مجید لے کے میں آ گیا, ٹھیک ہے, حالانکہ وہ شاید پڑھنا لکھنا اس کو نہیں آتا ہوگا, میں قرآن مجید لے کے آیا, میں نے سورۃ البقرہ کی آیت اس کو دکھائی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. میں نے کہا یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ڈیئر برادر اینڈ سسٹر, سبسکرائب آور چینل دا فینز فار مور بیوٹیفل ویڈیوز. جزاک اللہ خیر.